अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम सऊदीया मेरा गार्डन पूरा मेसी हो गया था और इसको साफ़ करने के लिए मुझे किसी की मदद की ज़रूरत थी, क्योंकि इन पौधों में इतने ज़्यादा कांटे थे कि मैं अकेले तो इसका कुछ कर नहीं पाती। पहले हमने ट्राई किया कि हम पहले खुद से सफाई कर लें, बट उसमें इतनी चीज़ें हो गई थी कि हमें लगा कि हमें किसी और की मदद की ज़रूरत है। यहाँ पे हमारा जो मेलन था वो देखभाल ना होने की वजह से ख़राब हो गया था। इन सब मैस को सही करने के लिए हमें कुछ प्रोफेशनल्स की ज़रूरत थी, तो हमने सोचा क्यों ना बाहर से लेबर को बुला लिया जाए और उनसे ये सारा कुछ ठीक करवा लिया जाए। ये सब चीज़ें तो होती रहेंगी। इसके बीच में मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि सऊदीया में रूल्स काफ़ी चेंज कर दिए गए हैं। उम्रे के दौरान आपने अगर एहराम बांधा हुआ है तो आप नीचे हरम में जा सकते हैं, वरना तो आप हरम में नहीं जा सकते, आपको ऊपर ही तवाफ़ करना पड़ेगा। और ऐसी एक दो चीज़ें हैं जो उन्होंने चेंज कर दी हैं। इसी तरह मदीना में भी अगर आपने रियाजुल जन्नह जाना है तो आपको वहाँ का परमिट लेना पड़ेगा। परमिट लेने के लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी जिस ऐप का नाम है नुसुक ऐप। आफ्टर फिलिंग ऑल द डिटेल्स इन नुसुक ऐप आप रियाजुल जन्नह में एंटर कर सकते हैं। इस सब के बाद रियाजुल जन्नह में आप इस ऐप के ज़रिए 1 साल तक नहीं जा सकते, क्योंकि उनके पास आपका डाटा होगा कि आपने एंटर कर लिया है। परमिट के अलावा क्योंकि औरतों को वहाँ पे जाना मना है, तो औरतों के लिए जो उन्होंने एक पर्दा लगाया हुआ है उसमें अगर कोई जाना चाहता है तो वो 2 टाइमिंग्स है, एक फजर और एक इशा। उस टाइम पे जो ख़वातीन जाना चाहती हैं वो उस टाइम जा सकती हैं। हमारी लेबर भी आ चुकी थी और गुड न्यूज़ एक ये थी कि हमें यहाँ पे हनी बीज़ का घर मिल गया और वो क्यूरियोसिटी हो गई उन्हें कि ये निकालें और किस तरह काम करें जल्दी जल्दी और फिर ये शहद निकाला जाए और सारा कुछ हो। तो अब हम भी थोड़ा एक्साइटेड हो गए थे कि ये सब कुछ जल्दी जल्दी हो, काम वाइंड अप करें अपना वो, और फिर जो है क्या कहते हैं हमें शहद देखने को और खाने को मिले, क्योंकि ऐसी चीज़ फर्स्ट टाइम लाइफ में हो रही थी। और वो बेचारे भी बहुत मेहनत कर रहे थे कि जल्दी जल्दी निकले और क्या कहते हैं शहद मिले। तो सारे एक्साइटेड हो गए ये हनी बीज़ का घर देख के, बट मक्खियाँ बहुत ज़्यादा थी और सबको स्टिंग भी करने की कोशिश कर रही थी, बट वो छोटी वाली बीज़ थी वो, इसलिए थोड़ा सा डर इन्हें कम लग रहा था। बट बहुत सारी मेहनत करने के बाद, बहुत सारे पत्ते इसके काटने के बाद तो जाके इन्हें शहद मिला। शहद इतना स्वीट था और इतना नेचुरल चीज़ नेचुरली होती है, क्योंकि आप जो बाज़ार से चीज़ें लेते हैं तो उसमें इतना चीज़ें मिला देते हैं, उसकी वजह से जो उसका असली होता है टेस्ट वो ख़त्म हो जाता है। ये जो रियल मिला था वो बेस्ट था। इसके साथ हमें पता चला कि हमारे पौधों में और भी मेलन्स थे, बट वो ना चीज़ें होने की वजह से, ना देखभाल करने की वजह से उनका वो वहीं पे ही ख़राब हो गए सारे। आफ्टर वॉचिंग ऑल दीज थिंग कि हमारे पौधे सारे ख़राब हो गए हैं, दुख तो बहुत ज़्यादा हो रहा था, मगर खुशी इस बात की थी कि हम मक्का मदीना देख के आ गए थे। वो सुकून जो ज़िंदगी में मिला है वहाँ जाके, वो सब एक अलग चीज़ थी। हर मुसलमान अपनी ज़िंदगी में एक बार ज़रूर चाहता है कि वो उम्रा कर ले, मक्का मदीना देख ले। जो लोग उम्रे के पैसे अफोर्ड नहीं कर पाते, वो लोग पता नहीं क्या क्या काम करते हैं अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को करने के लिए कि हम एक बार अल्लाह का घर देखाएं। और बेचारे लोग फिर क्या कुछ करके अपनी चीज़ें बेचकर या तो पैसे किसी से उधार लेकर ये सारी चीज़ें करके और उम्रे का इंतज़ाम करते हैं। और फिर उम्रा अदा करने के बाद जब वो वापस अपने मुल्क जाते हैं तो उनको वो चीज़ें बताने में, सारी चीज़ें दिखाने में वो जो एक्साइटमेंट होती है वो एक अलग चीज़ होती है। क्योंकि जो जिनके पास पैसे कम होते हैं ना, उनके लिए यही सारी चीज़ें खुशियों का ज़रिया बन जाती हैं उनके लिए। मैं जब अभी उम्रे पे गई तो मुझे एक बूढ़े अंकल आंटी मिले, पाकिस्तान से उनका ताल्लुक़ था और वो किसी गांव से आए थे। उन बेचारों के पास एक छोटा सा मोबाइल था और उसमें वो कह रहे थे कि हमारी पिक्चर क्लिक कर दो इसमें। मतलब मुझे उनको देख के इतना हुआ कि जिन्होंने भी उनको भेजा उन्होंने कहा, अपनी स्टोरी बताई उन्होंने कि मुझे इन्होंने किया है हमारे लिए, वो हमारा बहुत करते हैं। मतलब
انہوں نے ان کو وہاں پہ بھیج تو دیا، بٹ ان کے پاس وہ ایک ذریعہ نہیں تھا کہ وہ وہاں کی یادیں جمع کر کے اور اپنے ساتھ لے کے جا سکیں۔ تو میں نے ان کو بڑائی کرنے کی بات نہیں ہے کہ میں نے ان کو فون لے کے دیا اور ساری چیزیں ان کو کر کے دیں، مگر یہ چیز ہے کہ جو انسان اگر کسی کی ہیلپ کر رہا ہوتا ہے نا، تو میرا میسیج ان لوگوں کے لیے ہے تو ان کی ہیلپ پوری کیا کریں۔ ایسے آدھی ہیلپ کرنے سے مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ مسلمان ہیں، ہمیں آدھی ہیلپ کسی کی بھی نہیں کرنی چاہیے۔ ہمیں اگر مدد کرنے کے لیے آگے بڑھ ہی رہے ہیں تو ہمیں ان کی پوری اینڈ تک مدد کرنی چاہیے۔ اس دنیا میں بہت نیک لوگ ہیں اور وہ لوگوں کی مدد کر بھی رہے ہیں، مگر ابھی بہت سارے لوگ باقی ہیں جن تک ہماری مدد پہنچی ہی نہیں ہے اور ان لوگوں کو بہت زیادہ مدد کی ضرورت ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو لوگوں کی مدد کرتے ہیں اور پورے طریقے سے بھرپور مدد کرتے ہیں۔ ہم جس ہوٹل میں رکے ہوئے تھے وہ اتنا اچھا تو نہیں تھا، بٹ اس میں ایک چیز بہت مزے کی تھی کہ وہ 10 ریال کی آپ کو زیارتیں کرواتے ہیں۔ سب لوگوں کو وہ اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں کہ ہم صبح 8 بجے 7 بجے نکلیں گے۔ پہلی دفعہ جو زیارت کرتا ہے ان لوگوں کے لیے تو بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کہ ہم لوگ زیارتیں کریں گے چیزوں کی اور ہمیں پتہ چلے گا، اور جو ڈرائیور وغیرہ ہوتے ہیں وہ لوگ بتاتے بھی یہ ہیں کہ ہم کھجوروں کے باغ میں لے کے جائیں گے آپ کو، اور اس طرح ہوگا اور اس طرح ہوگا، بٹ میرے خیال سے وہ ایک اسکیم ہے ان کا، کیونکہ عام عوام کو تو نہیں پتہ کہ بس میں بیٹھنے کے بعد ہمارا ساتھ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ وہ اسی بس میں بیٹھے بیٹھے لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ مسجد بلال ہے، یہاں پہ آگے یہ ہے، آگے وہ ہے، حضور یہاں پہ تشریف لائے تھے، یہ حضرت ختیجہ کا گھر ہے، اسی بس پہ سے بیٹھے ہوئے، کیونکہ جو روڈز ہیں ان میں فلائی اوورز ہیں اور فلائی اوورز سے نیچے کی جگہ ساری نظر آتی ہے، تو وہ اس فلائی اوور پہ اپنی بس کو لے جاتے ہیں اور وہاں سے اشارے میں لوگوں کو کہتے ہیں کہ اپنی ونڈو سے دیکھیں اس سائڈ پہ یہ ہے، اپنی ونڈو سے دیکھیں اس سائڈ پہ وہ ہے۔ اس کے بعد آتا ہے آگے جنگ بدر کا مقام، وہاں پہ وہ 20 منٹ دیتے ہیں کہ آپ لوگ یہ اتر کے اور دیکھ لیں۔ اس کے بعد جناب جی وہ لے کے جاتے ہیں آپ کو کھجوروں کے باغ میں، جو کہ کھجوروں کا باغ نہیں ہوتا، وہ وہاں پہ ایک شاپ سی ہوتی ہے، اس میں کھجوروں کے بیچنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، مطلب 7-8 بندے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اپنی اپنی جگہ پہ کھجوریں لے کے، اور وہاں سے وہ پھر آپ کو، ظاہر سی بات ہے آپ تو پہلی دفعہ آئے ہوتے ہیں تو آپ نے لینی تو لازمی ہے کھجوریں، وہ آپ کو پھر وہاں سے کھجوریں جس نے لینی ہوتی ہے وہ لے لیتا ہے، جس نے نہیں لینی ہوتی وہ دیکھتا رہتا ہے، کیونکہ باقی بھی شاپس ہیں آگے، لوگوں کو تھوڑا چل پھر کے پتہ ہی چل جاتا ہے کہ اتنے کی کیا چیز کہاں سے مل رہی ہے۔ اس کے بعد آپ کی زیارت کا اینڈ ہوتا ہے اور وہ آپ کو ہوٹل میں واپس چھوڑ دیتے ہیں۔ عمرے پہ جانا ہر مسلمان کا خواب ہے، اللہ تعالیٰ اس خواب کو پورا کرے سب کے لیے۔ وہاں ہم نے جو بھی دعائیں مانگی ہیں اللہ تعالیٰ وہ سب کے حق میں بہترین کر کے قبول و مقبول فرمائے، اور اللہ ہمیں انسانیت پر رحم کرنے والوں میں سے بنائے اور ہمیں خوش رکھے۔ ناؤ کمنگ بیک آن مائی ویڈیو، یہ لوگ اسٹل محنت کر رہے تھے، شہد کسی طرح ان کو مل جائے، کسی طرح ہم نکال لیں شہد، کیونکہ شہد بہت نیچے تھا۔ فائنلی خوب ساری محنت کرنے کے بعد ان لوگوں کے ہاتھ میں شہد لگ گیا۔ نکلا شہد اچھے والا شہد۔ اچھا پڑ رہی مکھیاں۔ جو پٹھان لوگ ہیں پلیز کامنٹ بلو کہ انہوں نے یہ پٹھانی میں کیا بولا تھا۔ انسان اپنی خوشیاں چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہی ڈھونڈ لیتا ہے، جیسے کہ انہوں نے یہ شہد جمع کر کے اپنی خوشی ڈھونڈ لی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، جو جہاں پہ بھی کمانے نکلا اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں روزی میں برکت دے، اور ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونے کی اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کی توفیق دے، اور اسپیشلی وہ لوگ جو پردیس میں آ کے محنت کر رہے ہیں، باپ بھائی بیٹے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہت ساری آسانیاں کرے، اور وہ جو بھی کام کرے اللہ تعالیٰ ان میں ان کی مدد کرے۔ تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں ایک دوسرے کو یاد کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کس کی دعا کس کے لیے قبول کر لے۔ سب کے لیے دعا کیا کریں۔ ملتے ہیں اگلی بار، اللہ حافظ۔